अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अदील। आज आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक ही सवाल गूंजा है आज, हर एक ने आकर एक ही सवाल किया है कि गोली क्यों चलाई। अली अमीन गंडापुर ने बड़ी सख्त तकरीर की है, उस पर बात करूंगा। साथ साथ बात करूंगा, एक यूट्यूबर हैं, टिकटॉकर हैं, रजब भट्ट साहब, पाकिस्तान के टॉप के यूट्यूबर थे व्यूज वाइज। इस साल जो डेटा है मेरे पास उसके मुताबिक शादी हुई है उनकी और उनको गिरफ्तार कर लिया गया। ज़रा हमारे इदारों की कितनी कोई मत वजी हुई है, क्या सोच है इनकी, इस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ नून लीग अंदर से ही टूट फूट का शिकार क्यों हो रही है, हुकूमत में होने के बावजूद क्यों मेंबरान नाराज हैं, क्या वजह है इसकी, ये इंतशार किस चीज़ का है नून लीग का, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाजरीन, कल 16 दिसंबर है। आज शाम को अचानक ही ये मालूम हुआ कि जी छुट्टी का ऐलान कर दिया गया है डीसी की तरफ से। रावलपिंडी में छुट्टी हो गई है, कुछ देर पहले पता चला। उसके बाद आया जी लाहौर में भी छुट्टी हो गई है, फिर इस्लामाबाद में भी छुट्टी हो गई है। बहुत सारे लोगों से ये सवाल पूछा, कुछ समझ नहीं आया। एक साहब हैं, उनका नाम है अली, पूरा नाम है अली अरशद शरीफ। तो उन्होंने मुझे अभी मैसेज किया, अली मुझे कह रहा है कि जी कल छुट्टी क्यों है। मैंने कहा यार ये मुझे पता नहीं है छुट्टी क्यों है। तो उसने कहा ये आप एक वीलॉग करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि सस्पिशियस सी हॉलीडे क्यों है, क्योंकि 10 साल हो गए हैं साने एपीएस को, आज तक तो छुट्टी नहीं हुई। तो अगर मैं ये सोच रहा था कि एपीएस है कल, तो 10 साल पहले तक तो छुट्टी नहीं हुई, तो अचानक ही ये कैसी छुट्टी होगी। लेकिन फिर मेरे जहन में आया कि योम तकबीर जो है उस पर भी कभी छुट्टी नहीं हुई थी। तो इस बार तहरीक इंसाफ का एहतजाज था, पिछली बार तो 20 के 24 साल बाद छुट्टी दे दी गई थी उधर ही, तकरीबन 24 साल बाद छुट्टी दे दी गई थी। तो हो सकता है इस बार कुछ तहरीक इंसाफ ने कुछ प्लान किया हो या कोई बड़ा प्लान हो। लेकिन अभी तक जैसे कि अली साहब ने फरमाया है कि जी ये एक सस्पिशियस हॉलीडे है, तो ये एक सस्पिशियस हॉलीडे है। जितने लोगों से मैंने पूछा है, किसी को कुछ इल्म नहीं है कि जी बच्चों की स्कूल की छुट्टी का कल क्या ताल्लुक है एपीएस से। मतलब हमें तो दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना था, तो हम जो है अपने बच्चे घर बिठा के क्यों बैठे हैं, नोबडी सीम्स टू नो। तो खैर हमारे पाकिस्तानी इदारों का क्या ही कहना है, वो इसी किस्म के काम करते रहते हैं। रजब भट्ट की मैं बात करूँगा तो आपको अंदाज़ा होगा कि कितना दिमाग को वो। अली उस्मान एक है, मेरा दोस्त है, मेरा भाई है। मैं अरशद साहब और अली उस्मान बड़ा अर्सा इकट्ठे काम करते रहे। तो जब कोई काम नहीं हो रहा होता था तो वो कहता था दिमाग को गंगस लग गया है। तो ये गंगस लगे हुए इदारे हैं हमारे, जिनके दिमागों में भूसा भी नहीं भरा, शायद अब खाली हो चुके हैं। सबसे पहले नाजरीन, पिशावर में योम शोधा कुरान खानी की गई, इवेंट किया गया, एक बहुत ज़्यादा लोगों की तादाद ने शिरकत की। जो स्टेज पे बैठे हुए मासूम बच्चे थे उनको देख के मुझे बहुत तरस आया, बहुत दिल दुखा। इन बच्चों को तो मालूम भी नहीं कि इनका बाप जो था वो किस काम के लिए, किस कॉज के लिए अपनी जान दे गया। वो बेचारा क्या सोच कर घर से निकला होगा, वो अपनी तरफ से हकीकी आज़ादी लेने के लिए निकला है या अपने लीडर इमरान खान को छुड़वाने के लिए निकला होगा। वो गोली खाने के लिए नहीं निकला था। महज़ब ममालिक में गोली नहीं मारी जाती, चाहे कोई भी कितना ही क्यों ना एहतजाज कर ले। उसको क्या मालूम था बेचारे को कि यहाँ पर गोलियाँ मारी जाएंगी और उसके बाद अता तारड़ और मोहसिन नकवी जैसे लोग डींगे मारेंगे उसकी लाश के ऊपर, के कोई नहीं मरा। ज़ख्मी कारकुनान भी आया। अली अमीन गंडापुर ने बहुत सख्त तकरीर की, गद्दार करार दिया गोली चलाने वालों को। सवाल बारहा एक ही होता रहा कि हमारे टैक्स के पैसों से बंदूक खरीदते हो और फिर हम ही पे गोली चलाते हो। ये नाजरीन जितने लोगों से मैं बात करता हूँ सब कहते हैं ये वो बड़ी गलती कर दी है हुकूमत वक्त ने ताकत के नशे में, जिससे जान छुड़ानी शायद मुश्किल ही होगी। क्योंकि सवाल होना कभी ख़त्म नहीं होगा, लोग सवाल पूछते चले जाएंगे कि भाई आखिर ऐसा क्या हो गया था कि तुम्हें गोली चलानी पड़ी, क्यों चलाई गोली, क्यों मासूम लोगों पर गोली चलाई। अभी अता तारड़ साहब ने आज आकर बताया कि जी 150 बंदे ने फितना फसाद डिस इन्फॉर्मेशन फैलाने की कोशिश की। तो 6 एक साफ़ी हैं, बाकी तो सारे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं। जब आपको इस तरह मुंह बंद करने पड़ जाए अता तारड़ साहब, तो बेहतर है आप सुलह कर लें, आप भी आपके हैंडलर्स भी, क्योंकि ये मामलात आपसे संभल नहीं रहे। लगता है लोग अब डर भी नहीं रहे बहुत ज़्यादा। मेरे जैसे लोग भी जो हैं बेचारे वो कोई ख़ास डर नहीं रहे, वो तंग पड़ चुके हैं कब तक ये फस्तायत चलेगी। आज आपको मालूम है कि लाहौर में, पिंडी में, दीगर शहरों में जहाँ पर नून लीग की हुकूमत है वहाँ पर पुलिस खड़ी रही पूरा दिन कि कोई बंदा जो है वो एहतजाज ना कर ले या फातिहा ना पढ़ ले। जिन कारकुनान के घर पे फातिहा थी केपी के अलावा दूसरे सूबे में, वहाँ पर पुलिस रेड करती रही। इतने ये यजीद बन चुके हैं। ऐसा हमने भारतीय कश्मीर में होते हुए तो ज़रूर देखा है, पाकिस्तान में पहली बार ही देख रहे हैं। इस तरह अल्लाह खैर करे कि इस तरह करके इक़्तिदार बचाए जा सकते हैं, इस तरह करके क्या डाइसेंटिंग वॉइसेस को खामोश करवाया जा सकता है। आई एम नॉट रियली सो श्योर।
دیکھتے ہیں۔ اچھا ساتھ ناظرین، پاکستان کے ادارے کس حد تک یہ دماغی جو وہ بولتے ہیں نا مانسک سنتولن کھو بیٹھے ہیں، دماغ ان کا کام نہیں کرتا، بھوسا بھرا ہوا ہے ان کے دماغ میں، گند بھرا ہوا ہے، ٹٹی بھری ہوئی ہے۔ رجب بٹ صاحب ہے، ایک ٹک ٹاکر ہے، پاکستان کا سب سے بڑا یوٹیوبر ہے، ملینز میں ویوز ہیں۔ تو اس کی شادی تھی، بہت وہ دھوم دھام سے شادی کی اس نے، پیسے لٹائے جا رہے تھے، لیوش قسم کے فنکشنز ہو رہے تھے۔ اس شادی پہ ایک نہیں کئی سو قانون ٹوٹے ہوئے ہیں، کئی سو قانون۔ اس میں پولیس والے کھڑے رہے اور آپ کا جو ون ڈش رول ہے اس کی خلاف ورزی کی گئی، آپ کا جو 10 بجے ہال کرنا ہے، بند کرنا ہے، اس کی خلاف ورزی کی گئی۔ پولیس والے موجود رہے وہاں پر، میں نے دیکھا ہے، مجھے معلوم ہے، اور خلاف ورزی کی گئی۔ اس کے علاوہ پٹاخے، آتش بازی، خلاف ورزی کی گئی، کوئی کسکا نہیں، کوئی بولا نہیں۔ پرسوں سے شور مچنا شروع ہو گیا کہ جی یہ تو پیسے پھینک رہے ہیں، یہ تو لیوش ڈسپلے ہے، یہ تو بڑا کرنج کنٹینٹ بناتا ہے، یہ تو بڑا برا آدمی ہے، یہ تو بڑا ایسا ہے۔ آج ہمارے حکمران جاگے، ہمارا وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ حرکت میں آیا، کیونکہ ولیمے پہ کوئی ایک صاحب ان کو شیر کا بچہ گفٹ کرنے کے لیے لے آئے، جو کہ انہوں نے ویڈیو بھی بنائی، اور آج چھاپا مار کے اس کے گھر پہ اس کو بیچارے کو شادی سے ایک دن بعد گرفتار کر لیا گیا۔ میرا سوال، چھوڑ بھی دیا گیا خیر ابھی ان کو، لیکن میرا سوال پھر بھی اپنے اداروں سے ہے کہ بھائی کوئی عقل بندہ ادھار ہی مانگ لیتا ہے، آپ نے بڑے ٹارزن بن کے اس کے گھر چھاپا مارا، پھر تصویریں جاری کیں، پھر اس کی جیل سے تصویر جاری کی، اس سے اس کو کیا فرق پڑے گا؟ آپ اس کو ہیومیلیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر کوئی بندہ بھائی کرنج کانٹینٹ بناتا ہے، گندا کانٹینٹ بناتا ہے، کوئی محنت کر رہا ہے، آپ نے تو نہیں دیا اس ملک میں کسی کو اتنا حوصلہ یا اتنی کوئی اپرچونٹی کہ وہ اپنے لیے وہ گورنمنٹ کے سہارے کچھ کر لے، یا حکومت اس کے لیے کچھ کر دے۔ ایک محنت کر کے نیچے سے اوپر آیا ہے، ایفرٹ کر کے آیا ہے، آپ اس کو ہیومیلیٹ کرنے کی کوشش کریں۔ پھر آپ نے پرچہ بھی نہیں دیا اس کے اوپر، آپ نے اس کو چھوڑ دیا۔ شیر کا بچہ کس نے بیچا؟ بیچنے والا کون تھا؟ خریدنے والا کون تھا شیر کا بچہ؟ ذرا ہمیں یہ تو بتائیے کہ کس نے بیچا، کس نے خریدا؟ ٹھیک ہے، کیسے وہ پنجاب لاہور میں ٹریول کر کے پنجرے میں ایک جگہ سے دوسری جگہ آتا رہا، آپ سوئے رہے سارے، جب ویڈیو آ گیا آپ نے سوچا چلو جی یہ تو بڑا مشہور ہو گیا ہے، کوئی 15-20 ملین لوگوں نے دیکھ لیا ہے تو آئیں اس پہ چھاپا مار دیں۔ مطلب یہ ہمارے اداروں کی کل عقل ہے۔ معذرت کے ساتھ، بے شک قانون ٹوٹا ہوگا، لیکن قانون ایک نہیں ٹوٹا، قانون بہت سارے توڑے گئے ہیں، کسی پہ کچھ نہیں کہا۔ پولیس والے سر پر کھڑے رہے، ایزیلی کام کرواتے رہے سارا، ٹھیک ہے، اور ساتھ شامل رہے، بھائی میرا خیال ہے سیکورٹی بھی شاید دیتے رہے ہوں گے، کسی نے نہیں کچھ کیا۔ جب یہ آپ کو یاد ہوگا ماسٹر ٹائل والم، وہ ان کی شادی ہوئی تھی، ایک بہت ہی لیوش قسم کی ان کی بھی شادی تھی، بہت ہی کوئی اگلی ڈسپلے آف ویلتھ کیا گیا تھا اس شادی میں بھی۔ جب سوشل میڈیا پہ تنقید شروع ہوئی تو ایف بی آر نے ماسٹر ٹائلز کے اوپر ایک انکوائری کھول دی تھی۔ امبانی کی بھی شادی ہوئی تھی انڈیا میں، ان کی بہت ہی زیادہ لیوش ڈسپلے آف ویلتھ تھا، اتنا زیادہ ڈسپلے تھا کہ ساری دنیا اس کے اوپر بات کری تھی، لیکن اس پہ کوئی انکوائری نہیں کھلی، اس کو گرفتار نہیں کیا گیا، بلکہ انڈین گورنمنٹ نے اس کو اپنے کلچرل ایونٹ بنا کر پروموٹ کیا، انڈیا کا پازیٹیو سائڈ دکھانے کے لیے۔ ہمارے یہاں پر کیا پازیٹیو سائڈ؟ اگر ایک بندہ خود اپنی محنت کر کے بھی بنائے تو اس کو چھاپا مارنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں، ایسے کوئی باسی قسم کے لوگ ہیں یہ۔ جب جنید کی شادی ہوئی تھی، جنید صفدر صاحب کی شادی ہوئی تھی، تو سارے قانون تقریباً وہاں پر ٹوٹے تھے، ون ڈش پارٹی کا بھی وہاں پر ٹوٹا تھا قانون، ٹائمنگ کا بھی قانون ٹوٹا تھا، کسی نے چھاپا نہیں مارا وہاں پر۔ تو سارے ادارے جو ہیں ہمارے وہ آنکھوں میں کسون دے کے بیٹھے رہے تھے، کسی ایک کی آواز نہیں نکلی تھی۔ تو سوچتے گھٹ ہیں، کرتے بھی گھٹ ہیں، جب کرتے ہیں تو پھر گند ہی کرتے ہیں۔ اس قسم کے لوگ ابھی پتہ نہیں کون سے لوگ بھرتی ہوتے ہیں، کہاں سے آتے ہیں بیچارے، یہ سی ایس ایس کر کے بنتے ہیں، جو کیا وہ اپنی محرومیوں کا بدلہ اس ملک سے رہے ہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ جو کہتے ہیں نا کہ جی یہ تو مڈل کلاس طبقہ آتا ہے، اس میں مڈل کلاس، لیکن جس قسم کا یہ مڈل کلاس طبقہ آ رہا ہے اس سے بہتر ہے کہ نہ آئے بھائی، معاف کر دو۔ اچھا ناظرین، نون لیگ، اب خرم دستگیر صاحب کی شکایت بھی سامنے آنے لگی، خواجہ آصف صاحب ان کے اوپر بھی اعتراض اٹھا رہے ہیں کہ بھائی جان وہ یہ ایسے ہوا، اس طرح ہوا، تو ان کو بولنا نہیں چاہیے تھا، یہ نہیں بولنا چاہیے تھا۔ نارملی ہم نے دیکھا ہے جب گورنمنٹ میں آتے تو پارٹی بنتی ہے، لوگ شامل ہوتے ہیں، لوگ اور قریب اکٹھے ہوتے ہیں کہ یار اب تو ہماری حکومت ہے۔ یہ واحد نون لیگ کی حکومت اس بار آئی ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب، محمد زبیر صاحب، مفتاح اسماعیل صاحب، جاوید عباسی صاحب، مہتاب عباسی صاحب گورنر جو تھے، اب خرم دستگیر صاحب بھی، پوری سارے پاورفل لوگ ہیں، سارے کسی کبھی نہ کبھی کوئی وزیر رہا ہے، کوئی گورنر رہا ہے، ایک سابق پرائم منسٹر ہے، ایک سابق گورنر ہے، 2 گورنر، سینیٹر، یہ سب کیوں چھوڑ چھوڑ کر جا رہے ہیں؟
पावर में जब पार्टी आती है तो लोग तो आखिरी दम तक लटके रहते हैं दुम से, पार्टी की छोड़ते नहीं हैं। मालूम यूँ होता है नाजरीन कि नून लीग ने अब सोच लिया है कि वोट को इज्जत दो तो हमारा चल नहीं सकता, बूट को जफी डाल लो जो है वो नया बयानिया होना चाहिए हमारा, कालग मुंह पे मल लो ये हमारा प्रैक्टिकल होना चाहिए, और ज़बान से चाट के बूट चमकाना ये हमारी एफर्ट होनी चाहिए। तो नून लीग इसी इस पे अमल पर आए, वरना खुर्रम दस्तगीर साहब मैं बड़े नून लीग में चंद लोग जो मुझे बड़े पसंद हैं उनमें खुर्रम दस्तगीर साहब हैं। मैं उनका वाक़या भी आपको सुनाता हूँ। ही यूज़ टू सेंड गिफ्ट्स टू अरशद साहब। इनका वाहिद गिफ्ट होता था जो अरशद साहब एक्सेप्ट करते थे, और वो गिफ्ट होता था किताबें। मैंने खुद रिसीव किया भाई, इतनी इतनी किताबें खुर्रम दस्तगीर साहब अरशद साहब को भेजा करते थे, साइन करके नोट्स लिख के, फिर बदले में अरशद साहब भी उनको इतना बड़ा ढेर किताबों का अपने साइन करके भेजते थे। खुर्रम दस्तगीर साहब चाहें तो तस्दीक भी कर सकते हैं इसकी, उनके पास पढ़ी भी होंगी वो किताबें। लवली पर्सन, वेल कल्चर्ड, वेल मैनर्ड, कॉम्पिटेंट आदमी, मेरिट पे। आप लोग मतलब अब देखें ना, एस्टैब्लिशमेंट भी किन लोगों को जिताती है? ख्वाजा आसिफ को। खुर्रम दस्तगीर को नहीं जिताएंगे, ख्वाजा आसिफ को जिताया। बाकी भी जिताएंगे ना, 17 सीटें टोटल थी इनकी, बाकी सारे ख्वाजे शाजे सारे जितवाए में आपको पता ही है। और ये उन लोगों में से हैं खुर्रम दस्तगीर साहब या साद रफ़ीक जो है वो, जो कहते रहे कि हमें ये हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, ये गलत है, हमें नहीं करनी चाहिए, हमें इमरान खान को हुकूमत बनाने देनी चाहिए, ही डिज़र्व्स इट। लेकिन नहीं माने मियाँ साहब, बेटी ने रूल आउट किया। अब ये इतलात मुझे नून लीग की तरफ से कंफर्म हो रही है कि नवाज़ शरीफ का अगर थोड़ा बहुत मूड था भी इनकार करने का, तो मरीम नवाज़ ने तो पहले ही कह दिया था कि ये हुकूमत तो हमने बनानी ही बनानी है, क्योंकि उन्होंने पंजाब का CM लगना ही था। तो इसलिए ये हुकूमत ली गई। ये तोड़ फोड़ मामूली ना देखें इसको आप। ये पार्टियां ऐसे टूटा नहीं करती हैं, कभी भी गवर्नमेंट में पार्टियां टूटा नहीं करती। जब इतने पुराने पुराने लोग साथ छोड़कर जा रहे हैं, ये कोई तुड़वाई नहीं जा रही जमात, ये नून लीग से काफ लीग नहीं बनाई जा रही, ये ऑर्गेनिकली हो रहा है। और जब ये सब ख़त्म होगा, व्हेन इट इज़ ओवर, तो आप देखेंगे नून लीग का टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। वजह जो जुल्म, जो फस्ताई, जो निकाह बन के फिर रहा है शहबाज शरीफ, और जो इनके वुज़रा घटियापना कर रहे हैं, लोगों के दिलों में नफरत बढ़ती जा रही है। अभी वो बात की जाती है ना कि जी इमरान खान अपना काम कर चुका है। अब ये इमरान खान की और नून लीग की लड़ाई नहीं, अब ये आवाम के हकूक़ की लड़ाई है। आवाम अपना हक मांगती है, आप हक के बदले उन पर गोली चलाते हैं, आंसू गैस चलाते हैं, वाटर कैनन चलाते हैं, लाठियाँ बरसाते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं। दिस इज़ नाउ हाउ इट वर्क्स। आजकल लोग बड़े अवेयर हो चुके हैं। आप पाबंदी लगाते हैं तो लोग अगले दिन VPN निकाल लेते हैं, आप VPN बंद करते हैं वो नया VPN ढूंढ लेते हैं। ऐसे काम नहीं चलेगा, मेरा नहीं ख्याल कि ऐसे काम चल सकेगा। फ़िलहाल के लिए नाजरीन इतना ही। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और अभी तक मुझे नहीं मालूम हो सका कि कल छुट्टी क्यों दी गई है। अल्लाह हाफ़िज़।